वेलकम बैक टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। हम एक बार फिर से वापस आ चुके हैं और नाजरीन, बेहतर सेहत की सहूलियात के लिए पंजाब हुकूमत की तरफ से मुख्तलिफ इकदाम किए गए हैं, जिनमें से एक पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का कदम भी है, जिसका मकसद ये है कि लोगों तक मयारी खुराक अद्वियात की तरसील की जाए, जिसमें अशिया की जांच पड़ताल और सहूलियात फराहम करने वालों का क्वालिफाइड होना भी सबसे अहम पॉइंट। हाँ जी, और इन जराये की निगरानी करना वगैरह भी इसी के काम में शामिल है। इसी सिलसिले में पंजाब हेल्थ केयर कमीशन के मौत के जो सौदागर हैं ना, उनके खिलाफ भरपूर कार्रवाइयां उनकी जारी हैं और गुज़श्ता हफ्ते 10 शहरों के 638 मराकज पर छापे मारे गए हैं और इलाज के नाम नेहाद 95 अड्डे जो हैं वो सील कर दिए गए हैं। और अदादोशुमार ये भी हमें बता रहे हैं कि मजीद 204 अताइयों की दुकानों पर कारोबार तब्दील पाए गए थे और वहां पर भी कार्रवाई की गई। बिल्कुल ऐसे ही दूसरी जानिब 28 मराकज ऐसे भी हैं जहां पर मुस्तनद जो मुआलिजीन है वो काम उन्होंने शुरू कर दिया। सिर्फ 6 शहरों और उनके गिरदो नवा में 500 से ज्यादा जो मराकज हैं उन पर छापे मारे गए। फैसलाबाद और ओकाड़ा में भी 15 और लाहौर और बहावल नगर में 14, मुजफ्फरगढ़ की बात करें तो 11, रावलपिंडी में 10 कारोबार बंद किए गए हैं। ये कारोबार ही कह सकते हैं हम इसको। हाँ बिल्कुल ऐसी है। और अटक में 9, सियालकोट में 5, सरगोदा और कसूर में एक अताई का अड्डा बंद किया गया है और ये कार्रवाइयां बहुत ज्यादा जरूरी हैं, क्योंकि अक्सर हम ऐसी खबरें सुनते हैं, आप तक पहुंचाते भी हैं कि अताई की वजह से, हम अताई डॉक्टर भी इनको कह देते हैं लेकिन ये सिर्फ अताई ही हैं, ये डॉक्टर इनको क्या कहा जाए कि ये लोगों की जिंदगी से खेलते हैं, बच्चों को ऐसे टीके लगा देते हैं कि बच्चे जो हैं फिर जानवर ही नहीं हो सकते। पंजाब हेल्थ केयर कमीशन की चेयरपर्सन डॉक्टर अतिया मुबारक साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं। बात करेंगे डॉक्टर अतिया साहिबा। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले तो हमें ये बता दें कि पंजाब हेल्थ केयर कमीशन का बुनियादी काम क्या है? हेल्थ केयर कमीशन एक रेगुलेटरी अदारा है जो कि पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर दोनों को ही लुक आफ्टर करता है, रेगुलेट करता है। और बुनियादी मकसद ये था कि हेल्थ जो सिस्टम है वो बेहतर हो। एक एंटी क्वैकरी एक इसका पार्ट जरूर है, लेकिन मेन था कि जितने भी बेहतर फैसिलिटीज प्रोवाइड की जाएं, आवाम को सेहत की ज़्यादा अच्छी सहूलतें मिलें, जो जिसके ऊपर पहले कंट्रोल नहीं था। तो हेल्थ केयर कमीशन ने इसको काफ़ी कंट्रोल में किया। जस्ट फॉर एग्जांपल अगर हम देखें कि जी जो लोग थे, एक किस्म का जो प्राइवेट सेक्टर था या इवन द पब्लिक सेक्टर, वो कहते हैं जी मदर पिदर आजाद वाली कहानी थी, कोई उनको कंट्रोल करने वाला नहीं था। तो हेल्थ केयर कमीशन इसी बुनियाद पर बना कि लोगों को बेहतर सहूलतें मिलें हेल्थ के बारे में और जो अतायत का खात्मा हो, ये मेन मकसद यही था हेल्थ केयर। इसके अलावा इसके मुख्तलिफ शोबे हैं हेल्थ केयर कमीशन के। एक लाइसेंसिंग का शोबा है, एक हमारा वो शोबा है जो मुख्तलिफ जो अस्पताल हैं, हेल्थ केयर एस्टेब्लिशमेंट जिनको हम कहते हैं, जिनमें अस्पताल भी आते हैं, होम्योपैथी के क्लिनिक, डेंटल क्लिनिक, कॉस्मेटिक्स क्लिनिक, ये सारे जो मैटरनिटी होम वगैरह, इन सब के लिए जो मिनिमम जो स्टैंडर्ड्स होने चाहिए वो हेल्थ केयर कमीशन ने बनाए हैं। जो बड़े स्टेक होल्डर से मिलके हमारे जो एक्सपर्ट्स थे, बड़े बड़े प्रोफेसर हज़रात, सब ने इसमें हिस्सा डाला, इवन नर्सिंग के लिए, टिब के लिए। तो अब हम ये हेल्थ केयर कमीशन ये देखता है कि जो भी अस्पताल हैं, जो कुछ भी ऐसे अदारे हैं जो कर रहे हैं, चाहे वो पब्लिक सेक्टर के हों चाहे वो प्राइवेट सेक्टर के हों, वो उसके तहत काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे। ये एक शुबा, ये इंस्पेक्शन करते हैं, फिर लाइसेंसिंग होती है। इसमें यह है कि जी हमने बहुत सारे ऐसे इदारे हैं जिनके 92,000 से ज़्यादा एस्टेब्लिशमेंट्स के, जिनकी हमने प्रोविजनल लाइसेंस लिया है लोगों ने। डॉक्टर साहब, हुकूमती तवज्जो जो है वो कोरोना पर लगने से प्राइवेट इदारों पर चेक एंड बैलेंस रखने में मुश्किलात तो पेश नहीं आ रही? देखिए जी, जब कोरोना शुरू हुआ था, ये इसमें राइट फ्रॉम द बिगिनिंग ही ये ऐसी एक वबा थी जिसका किसी को समझ नहीं आ रही थी इसका क्या हल करना है, चाहे वो पब्लिक सेक्टर हो या प्राइवेट सेक्टर हो। तो पब्लिक सेक्टर में हमने सारी गवर्नमेंट के कानून के मुताबिक, WHO के मुताबिक, NIH के मुताबिक मिलके हमने हेल्थ केयर कमीशन ने वो कानून, वो ज़ाब्ते बनाए प्राइवेट सेक्टर्स के लिए। शुरू में हमारे लिए बड़ी डिफिकल्टी थी प्राइवेट सेक्टर को हम इस तरफ लेकर आए, ये कोरोना के लिए बेड तैयार करें। शुरू बहुत मुश्किल लगा, हमारी टीमों ने बड़ा कंसिस्टेंट इन्होंने काम किया,
24/7 ہم نے ریکویسٹ کی سارے اسپتالوں کو، کیونکہ گورنمنٹ نے یہ کہا تھا کہ جو پرائمری اور سیکنڈری ہیلتھ کیئر والوں نے جو سرکاری ادارے ہیں یا اسپیشلائز ہیلتھ کیئر ہے ان کا زیادہ فوکس تھا کہ وہ پبلک سیکٹر پہ توجہ دیں، اور ہمارے لیے انہوں نے جو ذمہ داری ڈال دی تھی کہ ہیلتھ کیئر کمیشن جو ہے وہ پرائیویٹ اداروں کے اوپر توجہ دیں۔ تو الحمدللہ ہمارے 16 لیبس ہم نے پبلک سیکٹر میں تیار کرائیں پی سی آر کے، اور 41 لیبس ہم نے کرائیں اس میں۔ ڈاکٹر عطیہ مبارک صاحبہ، کیا پرائیویٹ ہسپتالوں کی جو فیس ہوتی ہے اس کو ریگولیٹ کرنے کا اختیار بھی پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن کے پاس ہے؟ اس حوالے سے آپ کے کمیشن کی حکمت عملی ہوتی کیا ہے؟ انفیکٹ اگر آپ یہ کہیں جی ان کو کنٹرول کرنے کا اختیار، یہ بہت ہی ڈیفیکلٹ کہانی ہے جس میں ہم ان کو کنٹرول کریں، لیکن ہیلتھ کیئر کمیشن نے ایک بات بڑی امپورٹنٹ کی ہے۔ ہم نے جتنے بھی ان کے جو ریٹس ہیں اسپتالوں کے، یہ میں پرائیویٹ اسپتالوں کی بات کر رہی ہوں، اس میں جو فروری 2020 تک جو ریٹس تھے اس تک ہم نے ان کو سیل کر دیا، کہ منجمد کر دیا ہے، اس کو ہم نے فریز کر دیا ہے کہ اس سے زیادہ وہ ریٹس نہیں چارج کر سکتے۔ ایک بات، دوسری وجہ یہ تھی کہ وہ ان کو یہ ایڈوائز کیا گیا ہے، انہوں نے کیا بھی ہے کہ وہ ڈسپلے کریں سارے اپنے ریٹس جو ہیں، تاکہ جب لوگ آئیں ان کے پاس دکھانے کے لیے یا جو مریض داخل ہوں تو وہ اپنے ریٹس کو دیکھ کے اس میں آئیں، اور اس میں اگر وہ اس سے زیادہ چارج کریں گے تو ہیلتھ کیئر کمیشن ان کے خلاف ایکشن لے گا۔ ہمیں فی الحال ایسی شکایات تو نہیں آئی، لیکن ہم ان کو گائے بگائے یہ انسپیکشن بھی کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں کہ وہ فروری 2020 سے آگے نہ بڑھیں۔ یہ ہمارا۔ ڈاکٹر صاحبہ، عطائیوں کو ڈسکریج کرنے کا بہترین طریقہ کیا یہ نہیں ہے کہ نئے بننے والے جو ڈاکٹرز ہیں ان کو کلینک کھولنے کے لیے انکریج کیا جائے؟ اس حوالے سے پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن نے کیا کوئی حکمت عملی بہتر بنائی ہے؟ یہ ہیلتھ کیئر کمیشن کے ڈومین میں تو نہیں آتا کہ ہم ان کو نئے کلینکس کے لیے قرضے دیں یا نہ، لیکن ایک بات ہے، ایک ہیلتھ فاؤنڈیشن بنا ہوا ہے ادارہ جو 2015 میں بنا تھا، اس میں ہیلتھ کیئر کمیشن کے بھی نمائندے ہوتے ہیں۔ انہوں نے پھر ان کے لیے ڈاکٹرز کے قرضہ لینے کے لیے جو آسانیاں جیسے پیدا کی جاتی ہیں، ان میں انہوں نے کافی ہیلپ کی ہے کہ جو ان کو قرضہ ملے جائے، ان کو قرضے کا زیادہ بڑھایا ڈاکٹر صاحب ہمیں یہ آخر میں بتا دیجیے گا کہ ہیلتھ کیئر کمیشن کے لیے حالیہ وبا کے دوران کام کرنا کس قدر مشکل رہا، کہاں پر جو ہے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، کیا چیلنجز تھے؟ یہ کورونا نے بہت ہمارے لیے بہت مشکل ہو گیا تھا، ایک کورونا پھر ڈینگی، دونوں ایک بہت بڑے چیلنجز تھے ہیلتھ کیئر کمیشن کے لیے، لیکن اس کے باوجود ہمارے ہیلتھ کیئر کمیشن کی ٹیمیں انہوں نے 24/7 کام کیا، 24 گھنٹے کام پہ رہیں، انہوں نے اپنے سینٹر بنائے ہوئے تھے جس میں اویئرنیس کرنے کے لیے، تو ہم نے انسپیکشن بھی جاری رکھی ہیں اور لائسنسی کا شعبہ بھی جاری ہے، اس طرح کلینکل گورننس ہے، MSDS بھی اس طریقے سے بڑھ رہے ہیں، ہماری ورکشاپ بھی جاری ہیں جو ہم جو سکھا رہی ہیں، ٹریننگ کر رہی ہیں ڈاکٹرز کی، یہ ساتھ ساتھ چاہ رہے ہیں۔ آف کورس زیادہ فوکس پھر ہمارا کورونا بھی چلا گیا۔ بالکل ٹھیک ہے جی۔ چیئرپرسن پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ڈاکٹر عطیہ مبارک صاحبہ صبح سویرے پاکستان کا حصہ بنی، بہت شکریہ آپ کا۔ یقیناً بہت مشکلات کا سامنا اس وبا کی وجہ سے ہر ادارے کو کام کرنے میں پیش آیا، اور جس طرح عطائیوں کے خلاف کارروائی کی جا رہی ہے وہ بہت زیادہ ضروری بھی ہے، بہت ضروری ہے، اور یہ بڑا حکومت کی جانب سے اچھا اقدام ہے اور اس کو ہونا چاہیے تھا، بہت پہلے ہونا چاہیے تھا، لیکن چلے اب ہو رہا ہے اور ان عطائیوں سے ہماری جان چھوٹ جائے گی۔